वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ तुर्किया के बाद 2 रोज़ा दौरे पर तेहरान पहुंच गए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी हमरा। ईरानी वज़ीर दाखिला और आला सिफारती हुक्काम ने इस्तकबाल किया। ईरानी फ़ौज के चाको चुबंद दस्ते की सलामी। सादाबाद पैलेस तेहरान पहुंचने पर वज़ीर-ए-आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। शहबाज शरीफ ईरानी सदर की जानिब से दिए गए इशाइये में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला ख़ामनाई और सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात करेंगे। अहम इलाक़ाई अमूर पर बात होगी। BLA का दहशतगर्द कराची से गिरफ्तार। CTD और हसास इदारों ने ज़िक्रिया इस्माइल उर्फ जुल्फ़िकार को हज़ारा गोट से गिरफ्तार किया। सैटेलाइट फ़ोन, पिस्तौल, जाली अफगान शनाख्ती कार्ड और नकदी बरामद। दहशतगर्द बराह रास्त भारतीय हैंडलर से राबिते में था। हुज़दार धमाके से 29 मिनट पहले BLA के फील्ड कमांडर हामिद दाऊद से राबिता किया। मुलजिम ने स्कूल बस बम धमाके से चंद घंटे कबल भारतीय नंबर पर 3 मिनट 41 सेकंड लंबी कॉल भी की। गिरफ्तार दहशतगर्द ने 2023 में मोहम्मद रज़ाक वल्द अब्दुल्ला के नाम से भारतीय वीज़ा हासिल किया। मुलजिम दुबई से दिल्ली पहुंचा, जहां रा के बलोचिस्तान डेस्क ने IED फ्यूजिंग कोर्स कराया। मुलजिम को कराची यूनिवर्सिटी लॉ डिपार्टमेंट में एडजस्ट कराया गया ताकि वो स्लीपर्स नेटवर्क को वुसअत दे सके। 2022 में BLA की खुदकश बमबार शारी बलोच ने जामे कराची में चीनी असातिज़ा को निशाना बनाया था। भारत की दरियाए सिंध का पानी रोकने के लिए नई साजिश का इंकशाफ। लद्दाख में 10 नए मेगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बनाने का ऐलान। पाकिस्तान के मारूफ आबी माहिर इरशाद एच अब्बासी ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस को खत लिखकर भारतीय मंसूबा बेनकाब कर दिया। इरशाद एच अब्बासी माहिरीन के मुताबिक भारतीय मंसूबे सिंतास मुआहदे की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी हैं। भारतीय मंसूबे से पाकिस्तान में पानी के बहाव को रोकने और कम करने के हवाले से संगीन खदशात भी पैदा हो गए। लद्दाख में तरक्की के पर्दे में पाकिस्तान के आबी वसाइल पर कब्जे की कोशिश हो रही है। सेनेटर शरीर रहमान का भारत के मास्टर प्लान पर शदीद रद्द-ए-अमल। कहा, भारत का दरिया सिंध का पानी रोकना सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी और आलमी कवानीन की पामाली है। पाकिस्तान अपने आबगी हुकूक पर पुख्ता नहीं करेगा। अपने दरियाओं के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर हद तक जाएंगे। पाकिस्तान आलमी कवानीन के तहत कानूनी, सिफारती और सियासी महाज पर भरपूर जवाब देगा। शफी बुरफत काफ़ी अरसे से पाकिस्तान से बाहर है। जितने बड़े बड़े वाक़यात हुए हैं, चाहे वो ट्रेन की जो है रेलवे लाइन उन पे ब्लास्ट करने हों, या हमारे दोस्त ममालिक के कुछ फॉरेनर्स पे हमले करने हों, हमलों में वो ना सिर्फ मुलव्वस रहे हैं, और मैं ये वन साइडेड स्टोरी नहीं बता रहा हूँ, काफ़ी वाक़यात में उन्होंने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है। एहतजाज मोरो बाईपास पे 20 तारीख को हुआ, लेकिन एहतजाज में मुजाहिरीन के साथ साथ शरपसंद अनासर भी मौजूद थे, जिन्होंने मुंह पर कपड़े बांधे हुए थे। शरपसंदों ने पुलिस पर पथराव किया, पुलिस पे फायरिंग की, जिसके नतीजे में 8 पुलिस एहलकार और 2 मुजाहिरीन जख्मी हुए। इन अनासर के पास कुछ ऐसे लोग थे जिनके पास धमाका खेज मवाद उनके बैकपैक में मौजूद था। मुजाहिरीन के पास जदीद असला ऐसा आतिशबाजी मादा था जिससे लग भी रहा था कि कुछ लोगों से कि वो गैर मुल्की हैं। मोरो एहतजाज में मरने वाले 2 अफराद को मुजाहिरीन की गोलियां लगी। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, शफी बरफत ग्रुप सिंध में अहम तनसीबात पर हमलों में मुलविस रहा है। सिविल मिलिट्री तनख्वाहों के हवाले से अभी कोई फैसला नहीं हुआ। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, अफवाज पाकिस्तान की जितनी मदद कर सके करेंगे। ये सिर्फ अफवाज की नहीं, पाकिस्तान की ज़रूरत है। तनख्वाहदार तबके के रिलीफ के लिए इक़दाम कर रहे हैं। लाहौर कलंदर्स ने तीसरी मरतबा PSL की चैंपियंस ट्रॉफी जीती। फाइनल में कोयटा ग्लेडिएटर्स को 6 विकेटों से शिकस्त। 202 रन का हदफ आखिरी ओवर में हासिल कर लिया। कुशाल परेरा मैन ऑफ द मैच करार। जीत के बाद खिलाड़ियों का जश्न। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने फातेह टीम को ट्रॉफी दी, खिलाड़ियों को मेडल्स पहनाए। सदर ने चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी को भी मेडल पहनाया। लाहौर कलंदर्स के कप्तान शाहीन शाह अफरीदी इवेंट के बेहतरीन बॉलर करार। हसन नवाज मैन ऑफ द टूर्नामेंट, सिकंदर रजा ऑल राउंडर ऑफ द टूर्नामेंट ठहरे। इमर्जिंग प्लेयर का एजाज लाहौर कलंदर्स के मोहम्मद नईम के नाम रहा।
قذافی اسٹیڈیم میں آتش بازی کا بھی شاندار مظاہرہ۔ Bowled 25 overs day before yesterday. Batted for 20 odd overs yesterday. Had dinner in Birmingham, breakfast in Dubai, drove to Abu Dhabi for lunch, took a flight and had dinner in Pakistan. I guess this is the life of a professional cricketer, and I'm truly humble and blessed to have that life. Asif Ali got injured. We had concussion. Naeem wasn't fully fit. Haris had a semi-concussion. There was so much drama going on in this game. So I'm going to pick this final over the final that we won 2 years ago. لاہور قلندرز کی فتح میں اہم کردار ادا کرنے والے سکندر رضا 3 فلائٹس بدل کر فائنل کھیلنے کے لیے لاہور پہنچے۔ میچ کے بعد زمبابوے کے آل راؤنڈر نے بتایا فائنل سے 24 گھنٹے پہلے وہ نوٹنگھم میں تھے۔ انہوں نے ڈنر برمنگھم، ناشتہ دبئی اور لنچ ابو ظہبی میں کیا۔ طویل سفر اور تھکن کے باوجود شاندار بیٹنگ کر کے قلندرز کو فتح دلائی۔ قلندرز کے کپتان شاہین آفریدی نے سکندر رضا کی آمد کو فلمی قرار دیتے ہوئے کہا سکندر رضا نے ثابت کیا وہ دنیا کے نمبر 1 کھلاڑی ہیں۔ بلیٹن میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں وزیر اعظم شہباز شریف کا 2 روزہ دورہ ایران۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی تہران میں سعد آباد محل آمد، ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے استقبال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو سعد آباد محل میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ تقریب کے دوران دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے۔ تہران ایئرپورٹ پر ایرانی فوج کے چاق و چوبند دستے نے بھی وزیر اعظم شہباز شریف کو سلامی پیش کی۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف اپنے 2 روزہ دورے پر تہران پہنچے ہیں۔ سعد آباد محل آمد ہوئی ہے ان کی۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے ان کا استقبال کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو سعد آباد محل میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ تقریب کے دوران دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے۔ تہران ایئرپورٹ پر ایرانی فوج کے چاق و چوبند دستے نے بھی وزیر اعظم شہباز شریف کو سلامی پیش کی۔ پاکستان ہے تو تمام جماعتیں ہیں۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ پاک بھارت کشیدگی میں پیپلز پارٹی سمیت تمام سیاسی جماعتیں افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہوئیں اور بھارت کو منہ کی کھانا پڑی۔ گورنر ہاؤس پنجاب میں پیپلز پارٹی اٹک کی تنظیم اور ٹکٹ ہولڈر سے ملاقات کے دوران انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں متحرک اور فعال ہو گئی ہے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ملک اور جمہوریت کی خاطر قربانیاں دیں۔ یہ مزدوروں، محنت کشوں، سرکاری ملازمین اور پیسے ہوئے طبقے کی جماعت ہے۔ اٹک کی تنظیم نے صدر آصف علی زرداری کو اٹک کے دورے کی دعوت بھی دی۔ حسدار اسکول بس حملے میں ملوث دہشت گردوں کے گرد گھیرا تنگ۔ فتنہ الہندوستان BLA کا دہشت گرد کراچی سے گرفتار۔ CTD اور حساس اداروں نے زکریا اسماعیل اور ذوالفقار کو ہزارہ گوٹ سے گرفتار کیا۔ سیٹلائٹ فون، پستول، جعلی افغان شناختی کارڈ اور نقدی برآمد کر لی گئی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیں۔ سیکیورٹی اداروں کو ملی بڑی کامیابی، BLA کراچی کا انتہائی مطلوب دہشت گرد گرفتار۔ ملزم خضدار بس حملے میں ملوث نکلا۔ CTD اور حساس اداروں نے زکریا اسماعیل اور ذوالفقار کو ہزارہ گوٹ سے پکڑا۔ ملزم کے قبضے سے اسلحہ، سیٹلائٹ فون، جعلی دستاویزات اور غیر ملکی کرنسی برآمد کر لی گئی۔ دہشت گرد زکریا اسماعیل بھارتی ہینڈلر سے رابطے میں تھا اور خضدار اسکول بس دھماکے سے 29 منٹ قبل دلی میں سیٹلائٹ فون سے رابطے میں رہا۔ اس نے دلی کے نمبر پر 3 منٹ 41 سیکنڈز کی کال کی۔ رپورٹ کے مطابق ملزم نے بھارتی ویزا محمد رزاق کے نام سے حاصل کیا اور دلی میں را سے تربیت لی۔ زکریا کو کراچی یونیورسٹی کے لاء ڈپارٹمنٹ میں داخل کرا کر سلیپر نیٹ ورک کو وسعت دی گئی۔ زکریا کا BLA کمانڈر ہاؤس سے تعلق ثابت ہو گیا۔ زکریا کی گرفتاری محض ایک دہشت گرد کی پکڑ نہیں بلکہ BLA اور را کے گٹھ جوڑ پر کاری ضرب ہے۔ حساس اداروں کی بروقت کارروائی سے ایک بڑا سانحہ ٹل گیا۔ لداخ میں ترقی کی آڑ میں پاکستان کے آبی وسائل پر قبضے کی کوشش ہو رہی ہے۔ سینیٹر شری رحمان کا بھارت کے ماسٹر پلان پر شدید رد عمل، کہا بھارت کا دریائے سندھ کا پانی روکنا سندھ طاس معاہدے کی اور عالمی قوانین کی پامالی ہے۔ پاکستان اپنے آبی حقوق پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا، اپنے دریاؤں کے تحفظ کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ مزید کہا کہ پاکستان عالمی قوانین کے تحت قانونی، سفارتی اور سیاسی محاذ پر بھرپور جواب دے گا۔ سندھ طاس معاہدہ صرف ایک دستاویز نہیں، یہ جنوبی ایشیا میں امن کی بنیاد ہے۔ بھارت اسے کمزور کر رہا ہے۔ دریاؤں کا بہاؤ روکنا ماحولیاتی توازن کو تباہ کر سکتا ہے۔ یہاں شامل کرتے ہیں ایک بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے۔